नमस्कार, आदाब। एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। जम्मू कश्मीर में इस वक्त असेंबली सत्र चल रहा है और लगातार आज भी उसको एडजर्न किया गया है क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के एमएलए द्वारा कहीं ना कहीं रक्षक और कैओस की सिचुएशन यहाँ पैदा की गई। लेकिन कुल मिलाकर कितना महत्वपूर्ण ये असेंबली सत्र है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं श्री अब्दुल रहीम रातर साहब, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, स्पीकर हैं। सर, आपका स्वागत है। सर, मैं आपसे जानना चाहूंगा, जो असेंबली सत्र चल रहा है, कितना महत्वपूर्ण इस सत्र था और किस नजरिए से आप इसको देखते हैं? मेरी राय अच्छी नहीं बनी है कल से जी। इस असेंबली के बारे में। आपको मालूम है, काफी देर के बाद रियासती जम्मू कश्मीर के अवाम को अपनी सरकार बनाने का एक मौका मिला था, और ये जो एमएलए इस वक्त इलेक्ट हो गए हैं, इनके साथ यहाँ के अवाम को काफी तवक्कात वाबस्ता है। लोगों की चूंकि काफी मुश्किलात हैं, उनको उम्मीद थी कि असेंबली में जाकर ये हमारे मामलात को पेश करेंगे, हमारी मुसीबतों को पेश करेंगे, उनका हल ढूंढने की कोशिश करेंगे। हालांकि सेशन तो मुख्तसर सा था, 2-4 दिन 5 दिन। इसमें गवर्नर साहब का एड्रेस था, स्पीकर का इलेक्शन था। चलो, स्पीकर का इलेक्शन तो ठीक तरह से हुआ, एड्रेस भी हुआ ठीक तरह से। अब एड्रेस पर जो शुक्रिया की तहरीक है, उस पर बहस होनी थी। उसमें गुंजाइश होती है, जब उसमें बहस करते हैं हम खुतबे पे, गुंजाइश होती है कि आप अपने अपने इलाकों के मसाइल, बल्कि पूरी यूनियन टेरिटरी के मसाइल आप जेर बहस ला सकते हैं, गवर्नमेंट से जवाब मांग सकते हैं। और तरीका यही होता है कि 2-3 दिन में बहस होती है तो चीफ मिनिस्टर साहब को फिर जवाब देना पड़ता है। सारी सीधी सी बात है। आप मुझे बताइए, बहस में हिस्सा लेते नहीं है, चीफ मिनिस्टर साहब किस चीज का जवाब दे देंगे? लोगों के मसाइल उठाते नहीं है, तो लोगों की मुसीबतों का मदावा कैसे हो सकता है? ये मुझे बड़ा अफसोस हुआ। मैंने बड़ी समझाने की कोशिश की थी। मैंने कहा था, आप बोलिए, अगर जो कुछ भी बोलना है मैं सबको टाइम दे दूंगा, मुझे किसी को रोकने का कोई कोई भी ख्याल नहीं है, क्योंकि हम सब लोगों के खादिम हैं। लोगों ने हमसे तवक्कात वाबस्ता की है। बल्कि मैंने ये भी कहा था एक बात, जिस दिन आप कोई एक्शन करेंगे, कोई बात करेंगे, उस गरीब तरीन और मफलूक और खाल इंसान का चेहरा याद कीजिए जो आपको कभी मिला होगा। आपकी एक्शन से और आपकी बात से उसकी हालत किस हद तक सुधर सकती है, उसका क्या भला हो सकता है, ये जहन में रखिए। बदकिस्मती से इन लोगों ने, कई मेंबरों ने उसका ख्याल नहीं रखा। ये नाराबाजी करते हैं। आप मुझे बताइए, नाराबाजी करने से किस गरीब का पेट बढ़ सकता है? नहीं बढ़ सकता। तो इसलिए जो आपने सवाल पूछा, तो आप इसको कैसे समझते हैं? मुझे नहीं लगता कि ये अच्छी बात है। राठौर साहब, क्या आपको लगता है कि जो भारतीय जनता पार्टी के एमएलए है कहीं ना कहीं एस्केप कर रहे हैं लोगों के जो मुद्दे हैं, क्योंकि एक तवील अरसे के बाद जम्मू कश्मीर में जमहूरियत वापस आई है, लोगों की काफी एक्सपेक्टेशंस इस सरकार से है क्या, लेकिन बीजेपी वाले जो एमएलए हैं वो एस्केप कर रहे हैं कि जो लोगों के मुद्दे सामने ना आए? वही तो लग रहा है एक्शन से। जबानी वो कहे या ना कहे, जो उनका अमल है उससे तो मुझे यही लगता है। 2 दिन हुए हमारे जाया हो गए। आप तो बड़े मजे हुए हैं जर्नलिस्ट। आपको पता है कि इन सेशंस पर पैसा लगता है, लाखों पैसा लगता है, गरीबों का पैसा लगता है। यहाँ आएंगे, अपन नारी चार लगाएंगे। मुझे बताइए, उस पैसे का क्या होगा जो गरीबों का पैसा आपने खर्च किया यहाँ पर? अच्छा, मैंने बड़ी समझाने की कोशिश की थी, मेहरबानी करके अगर बोलना है तो आराम से बोलिए, कवायद और जवाबित के तहत बोलिए, क्योंकि ये फिश मार्केट नहीं है। असेंबली में जब आप आएंगे तो सलीके से बोलेंगे, आपकी बात कोई सुनेगा भी, प्रेस भी सुनेगा, गवर्नमेंट भी सुनेगी, और गवर्नमेंट फिर जवाब देने के लिए मजबूर हो जाएगी। जब आप क्वेश्चन पूछेंगे, आप मुद्दे उठाएंगे, तो गवर्नमेंट को तो जवाब देना ही देना है। अगर ये मुद्दे ही नहीं उठाते, बताओ गाली का जवाब गवर्नमेंट क्या दे देगी? मुझे बताइए। तो इसलिए ये अच्छा नहीं हुआ, बिल्कुल अच्छा नहीं। कल भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कहा गया था कि जो रेजोल्यूशन पास हुआ है इसकी कोई कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी नहीं है। देखिए, कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी बीजेपी को नहीं देखनी है। जो भी नोटिस आता है किसी मोशन के बारे में, ये पहले असेंबली सेक्रेटरी को आता है। असेंबली सेक्रेटरी जो है वो इसको एग्जामिन करता है, कॉन्स्टिट्यूशन को देखकर भी, रूल्स को देखकर भी, क्या ये परमिसिबल है या नहीं है।
ان کو یہ دیکھنا ہوتا ہے. اس کے بعد فائل اسپیکر کو پٹ اپ ہوتی ہے تو اسپیکر فائنل آرڈر دیتا ہے. اگر یہ ان آرڈر ہے، قانون کے مطابق ہے، قواعد کے مطابق ہے، تو اس کو الاؤ کرتے ہیں کہ ہاؤس میں اس کو پیش کرو. ہم نے ایگزامن کیا، نوٹس آیا ایک دن پہلے، اس کو ایگزامن کیا اور ہاؤس میں رکھا. اب اگر بی جے پی کا کوئی ایم ایل اے کہے گا یہ آئین کے مطابق نہیں ہے، اس کی رائے نہیں ہے مقدم. یا رائے چلے گی سیکٹری کی یا رائے چلے گی اسپیکر کی، جو بھی ہوگا. رات راج ہے، کل کوئی اور ہوگا. رائے تو قانون نے تو اختیار ہمیں ہی دیا ہے، ہماری سیکٹری کو دیا ہے، تو بی جے پی والے کو نہیں دیا نا. یہ آئین کے خلاف. اگر اس کو اس ریزولوشن پر وہی بات کرنی ہے، جب میں نے کہا تھا بولو تو اس وقت بولنا چاہیے تھا کہ بھائی یہ جو وہی تو بولنا تھا. جی آپ نے ریزولوشن لایا یہ آئین کے مطابق نہیں ہے، یہ فلانی قانون کے خلاف ہے، بتانا چاہیے تھا. بولے نہیں، وہ بھی نہیں بولے. بار بار میں نے کہا بولو، میں نے کہا بولو، یہ موشن اب ایوان کے سامنے ہے، آپ بھی بولو، کوئی بھی بول سکتا ہے اس ایوان کا. جب ریزولوشن پیش ہوا تو ہم نے کہا کہ یہ موشن تحریک جو ہے یہ ایوان کے سامنے ہے. اس کا مطلب ہے کہ اب بولو. کہا بھی میں نے بولو، بار بار کہا بولو، بولنا نہیں مانا. جب بولنا نہیں مانا تو نعرہ بازی کی. میں کیا کرتا، میں نے یہ بھی فور وارن کیا، اگر آپ بولیں گی نہیں تو مجھے ووٹ کے لیے اس کو پٹ کرنا پڑے گا، اور دوسرا چارہ میرے پاس کچھ نہیں ہے. اسپیکر کو میں پریزائڈنگ افسر ہوتا جی ہے اسپیکر، اس کا یہی کام ہوتا ہے. ایک تو ہاؤس کو کنڈکٹ کرے، دوسرا پریزائڈ کرے، اور اس قسم کی موشن جب آتے ہیں ووٹ لے ہاؤس سے، گن لے کتنے اس کے حق میں کتنے نہیں ہیں. پہلا سٹیپ انہوں نے خود کھو دیا وہ موقع بولنے کا. میں نے یہ بھی کہا کہ اگر نہیں بولیں گے تو مجھے ووٹ لینا پڑے گا. خیر مجھے ووٹ لینا پڑا فائنلی، جب انہوں نے بولنا پسند نہیں کیا کسی نے. میں نے کہا بتاؤ کتنے لوگ اس کے حق میں، تو میجارٹی اس کے حق میں تھی، وہ آپ کو بھی پتا ہے، سب جی کو پتا ہے. آپ یہ کہتے اس نے بی جے این سی کی بات سنی. آپ مجھے بتاؤ 90 ممبرس ہمارے ہیں ہاؤس میں، 90، 28 اس وقت بی جے پی کے جی پاس ہے، 62 مخالف ہیں، 61 62. اب زیادہ کیا نمبر ہے، 61 زیادہ ہے یا 28 زیادہ ہے؟ میں نے کہا 61 والا جو ووٹ دینے والا ہے اس کے حق میں فیصلہ میں نے دیا کہ ریزولوشن پاس. اور کیا کہتا، یہ خوش ہو جاتے اگر میں کہتا 28 والوں نے جیت لیا، وہ کیسے ختم، کس طرح کرتا. لہٰذا یہ کہتے کہ بی جے پی کی بات نہیں سنی اس لیے اسپیکر کو بیک. ہاں مجھے بتائیے اسپیکر اس طرح واپس جاتا ہے. اسی ایوان نے 3 دن پہلے یونانیمسلی انکلوڈنگ بی جے پی ووٹ دیا میرے حق میں 2 دن پہلے. جی آج کہتے ہیں 3 کے بعد اسپیکر وہ گو بیک. میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے، اب آپ کو مجھ پر اعتماد نہیں رہا. اس طرح اسپیکر نہیں بھاگتا ہے. آپ کہیں گے گو بیک گو بیک گو بیک نعرے دے دیں گے، اس کا بھی طریقہ ہے، آئین میں طریقہ ہے. اب ووٹ آف نو کانفیڈنس لاؤ. بھئی آپ کا طریقہ ہمیں ٹھیک نہیں دیکھا، اس لیے ہم آپ کے خلاف ووٹ دے رہے ہیں. لاؤ، لوگوں کو مطمئن کرو، میں نکلوں گا خود بخود. اگر مجھے لگے گا کہ میجارٹی آف دا ممبرز آر اگینسٹ می، آئی ول لیو دا ہاؤس. یہ نہیں اسپیکر کو بیک نعرے دے دے، اسپیکر کو بیک. یہ کوئی کیا طریقہ ہوتا ہے؟ کوئی طریقہ نہیں ہوتا. ڈاکٹر صاحب آج پی ڈی پی سجاد لوگوں نے مل کر ایک اور ریزولوشن لانے کا پیش کیا جس میں ڈسٹریبیوشن آف 370 اور 35 کی بات کی. کیا کب کہیں گے لایا ہم نے، آج ہمارے وہ پاس نہیں آئی. سوشل میڈیا پہ اس وقت پورا ان کو اس وقت نہیں وائرل نہیں، ہوتا انہوں نے نظر آ کیا رہا کیا سوشل میڈیا پر دیکھیے نا. سوشل میڈیا پر جانے سے پہلے ان کو اسمبلی سیکریٹریٹ ماننا ہے. چاہیے، بالکل صحیح بات ہے، یہاں نوٹس دینا پروٹوکال چاہیے کے تھا. مطابق. نوٹس دینا چاہیے تھا، ہم ایگزامن کرتے جس طرح میں نے اس ریزولوشن کے بالکل بارے میں ایگزامن کرتے. اگر پرمیزبل ہو تو ہم ایڈمٹ کرتے. میرے پاس آیا نہیں. مجھے بھی کئی میڈیا کے دوستوں نے کہا بھی، میں نے کہیں نہ دیکھا، کہیں گمراہ کرنے کا پریاس کر رہے ہیں. پتہ نہیں کیا مطلب تھا ان کا، مجھے مطلب دیکھو نا. میں نے کہا کہ ہاؤس قواعد کے تحت ہی چل بالکل سکتا ہے، صحیح بات. اور نہیں اس طرح نہیں. دیکھیے یہ فش مارکیٹ نہیں ہے. آپ آئیں گے ایز ممبر، ہاں میں نے ریزولوشن لایا، بات سنو. اس طرح تھوڑا ہوتا ہے، اس طرح بھی طریقہ ہوتا ہے. اگر 4 موشنز آئیں گے، ہمیں 2 ہم نے منظور کی، آج ایک رکھیں گے کل دوسرا رکھیں، طریقہ یہی ہوتا ہے. اٹ از ناٹ فش مارکیٹ. یہ تو ہاؤس ہے کہ آئین کے مطابق چلا. میں نے آج وہ کہتے ہیں ہم نے ریزولوشن لایا، پریس کو پہلے دے دیا. اس کا آپ کے انٹینشنز آپ کو پتہ لگ گئے ہوں گے کیا ہیں. بالکل پریس کو پہلے دینا اور ہاؤس کو بعد میں دینا. ہاؤس کو خود دیا نہیں، سیکرٹری کو دینا، ہمیں دینا. ہمیں ایڈریس ہی نہیں کوئی چٹھی، کوئی چٹھی ان کی طرف سے ہمیں نہیں کہ ہم یہ ریزولوشن ہے اس کو ایڈمٹ کرو. کسی جگہ نہیں. پتہ کرو.
राज साहब, बिल्कुल अंत में, क्योंकि आपके पास समय की कमी है। जम्मू कश्मीर के अवाम ने पिछले काफ़ी सालों से बहुत गुस्सा है। एक वैक्यूम, खासकर एलिनेशन यहाँ पर आई हुई है, खासकर 5 अगस्त 2019 के बाद। किस प्रकार, क्योंकि नेशनल कॉन्फ्रेंस को एक मैसिव मैंडेट जनता ने दिया है, किस प्रकार उनके जो मसले हैं, मसाइल हैं, उनको एड्रेस करने का प्रयास किया जाएगा? बिल्कुल नियत है हमारी मसलों को हम एड्रेस करेंगे, बहुत नियत है, क्योंकि लोगों ने वोट भी इसीलिए दिया है, उनकी तवकात है हमारे साथ बिल्कुल। कि ये हमारे मसलों का हल ढूंढने में कामयाब होंगे इंशाल्लाह। मगर मैं तमाम मेंबरों से गुजारिश करूंगा, चाहे वो रूलिंग पार्टी के हों या अपोजिशन के हों, मेरे सामने सब बराबर है। मैंने पहले ही दिन जी। कहा जब मैं इलेक्ट हुआ, सब बराबर है। ये तरीके से ऑर्डरली बैनर में अपने मसाइल पेश किए ताकि मैं गवर्नमेंट से जवाब ले लूँ। भाई ये मेंबर ने लीडर आता पूछने ये बात का, इसका जवाब दे दो, मैं ले लूंगा जवाब। बल्कि मैंने पहले ही दिन कहा था कि मैं इसको क्या कहते हैं, अकाउंटेबल, आपको ही नहीं बनाना गवर्नमेंट को, मैं अकाउंटेबल जी। बनाऊंगा, मैं बनाऊंगा। अगर मेरे मेंबर्स बात पूछते हैं, उसका जवाब नहीं आता है, आई विल टेल देम कि आप जवाब दे दो, ये लोगों के नुमाइंदे, बशर्ते कि कोई बात करे। आप मुझे बताइए, कल हमारे बीजेपी के दोस्त व्यलमा गए, व्यलमा आना वैसे ठीक भी नहीं है। अब चलो उस हद तक तो कभी कभी बर्दाश्त किया जाता है, किया बने बर्दाश्त। उसके बाद टेबल पर चढ़ गए सेक्रेटरी के, तब तक भी समझो चलो बर्दाश्त। कुर्सी है वहां पर सेक्रेटरी की, अभी जाकर चेक करो, उस कुर्सी पर नेशनल नेशनल। एम्बलम लगा हुआ है। नेशनल एम्बलम पर जूतों के समेत चढ़ गए। आप मुझे बताए स्पीकर कैसे बर्दाश्त करेगा? ये मुल्क हमारा है, इसकी तवहीन कोई करेगा तो हम जान दे देंगे उसके लिए। ये चीजें रोकने के लिए, ये चीजें रोकने के लिए आई विल नॉट परमिट दीज थिंग्स। दैट इज वाई आज मैंने हदायत दी थी कि जो भी आएगा व्याल में उसको बाहर फेंको। नहीं कहना चाहते इतने खारिश अल्फाज, मगर जब मैंने उनका ये वतीरा देखा, अब ये मुल्क की इज्जत पर हमला कर रहे हैं, तो मैं कैसे बर्दाश्त करूं? इसलिए उनको 2-3 लोग जो थे आज बाहर कर दिया, क्योंकि वो आए थे आज फिर वेल में वही चीज रिपीट करने की, कल वाली चीज, मैंने उसकी इजाजत नहीं दी। राज साहब, आपने अपना कीमती समय निकाला, इस सत्र के बारे में वैल्यूबल इनपुट्स आपने शेयर किया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू, थैंक यू सर। सो नाइस ऑफ यू।